और हमने आज यहाँ पे रिवायती खाने बनाए हैं जिसमें हमने मुख्तलिफ़ डिशेस बनाए हैं, प्लप्पू, चपखुर, नमकीन चाय और मरजान, चफे, चुलीमार और जरचुंग, नमकीन जरचुंग, योस वगैरह। बारिश का ये नतीजा निकला कि यहाँ पे हमारी बच्चियों ने ऐसी ऐसी चीज़ें लेकर आई हैं जिसमें समवार है, इसके अलावा आयरन है जिसको हम इस तरीके से कल्चर सकाफत है उनको आगे तक हमारे जो आने वाले नस्लें हैं उन तक मुंतकिल करें। और यहाँ पे हमने मुख्तलिफ स्टॉल वगैरह जिसमें मेरे साथ शामिल थी डॉक्टर उज़मा सलीम साहिबा, मैं माबदा साहिबा और हमारे जो चीफ गेस्ट हैं आज के। सकाफत किसी भी माशरे की पहचान और वहाँ के रहन सहन की अक्कासी करती है। हम अपनी सकाफत और अपनी पहचान से दूरी इख्तियार कर रहे थे। सकाफती खाने, मलबूसात और चीज़ों का इस्तेमाल कम होती जा रही थी। हम अपनी सकाफत को कैसे परवान चढ़ाएं और माशरे में सकाफत को कैसे उजागर करें, इसी सोच को लेकर गर्ल्स डिग्री कॉलेज करदू में डिपार्टमेंट ऑफ सोशियोलॉजी के स्टूडेंट्स ने गिलगित बल्तिस्तान की कल्चर को प्रमोट करने के लिए एक एग्ज़िबिशन का इनेकाद किया गया। इस एग्ज़िबिशन में तालिबात ने मुख्तलिफ़ खाने, मलबूसात और घरों में इस्तेमाल होने वाली दीगर अशिया की नुमाइश की गई। तालिबात का कहना था कि जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत नापेद होती जा रही है, हमारी कोशिश है कि हम एक बार फिर अपने सकाफत को ज़िंदा किया जाए। इसीलिए आज यहाँ पर एक एग्ज़िबिशन का इनेकाद किया गया है जिसमें मुख्तलिफ़ खाने, मलबूसात और दीगर घरों में इस्तेमाल होने वाली पुरानी चीज़ें शामिल हैं। गर्ल्स डिग्री कॉलेज करदू में तालिबात की जानिब से सजाए गए इस खूबसूरत एग्जीबिशन की तफसीलात जानते हैं आसिम माजानी के इस रिपोर्ट में। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आसिम माजानी और इस वक्त मैं गर्ल्स डिग्री कॉलेज करदू में मौजूद हूं और यहां पर सोशियोलॉजी के स्टूडेंट्स ने गिलगित बल्तिस्तान के कल्चर को प्रमोट करने के लिए पर एक एग्जीबिशन का इनेकाद किया गया। इस एग्जीबिशन का मकसद गिलगित बल्तिस्तान की पुरानी सकाफत है वो नापेद होती जा रही थी उसको दोबारा से रिकवर करना और लोगों को दिखाना कि हमारे जो कल्चर है वो रिच कल्चर है और हम अपने कल्चर्स को फॉलो करते हुए आगे बढ़ना चाहिए और हमारी कल्चर को ज़िंदा रखना चाहिए। इसी हवाले से स्टूडेंट ने मुख्तलिफ स्टॉल लगाए हैं और आए हम आपको भी आज के इस एग्जीबिशन में स्टूडेंट्स के स्टॉल से जो यहाँ पर लगाए गए हैं वो भी आपको दिखाते हैं और साथ साथ स्टूडेंट से भी बात करते हैं, फैकल्टी मेंबर से भी बात करते हैं और टीचर से भी बात करते हैं कि स्टॉल लगाने का मकसद क्या था और इस एग्जीबिशन का मकसद क्या था। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो देखने से पहले आप GB True News HD चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोज़ आप तक बर वक्त पहुँच सकें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मुबीना है और मैं इकोनॉमिक्स सेकेंड ईयर की स्टूडेंट हूँ। हम जो है यहाँ बल्ती कल्चर को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ आई हूँ और जो है हमारे बल्ती कल्चर आलमोस्ट ख़त्म हुआ है तो हम इन जो कल्चर को फिर से दोबारा ज़िंदा करने के लिए इधर इन सारी चीज़ों का वो किया है जैसे कि इधर लाटेन है, चिलीम, इस्त्री एंड प्लको, जो गेस्ट आते हैं तो हम उनके हाथ धोते स्पेशल वो प्लको एंड बल्ती डिशेस में है प्रभु बले जान खुरवा, इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हमने मतलब और हमारे जो ग्रुप वालों की मेहनत से पोजीशन हासिल किया है इन सारे सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट वगैरह का और सर हसीब वगैरह को थैंक यू जो हमने हमें प्लेटफॉर्म दिया कि हम अपने कल्चर को यहाँ प्रमोट कर सके, इसलिए थैंक यू सो मच। स्टॉल लगाने का ये मकसद है कि हम अपने जो नेचुरल है उसको हम एक्सपोज करना चाहते हैं यहाँ पे और अपने यहाँ पे बल्ती डिशेस बनाए हुए, यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स भी हैं, बल्ले बनाए हुए, सब बल्ले बनाए हुए, प्रपू बनाए हुए, सकाफत को आगे बढ़ाना चाहते हैं। बहुत सारे लोग अपने सकाफत को भूल चुके हैं इसीलिए हम बाकी सकाफत के बारे में बताना चाहते हैं। निता को नगीन इनका खपलू ने दुख पकाया दुख पिन लूँ गए खपलू दी खपलू आवा दोहे बारी नू आवा बल्ती कल्चर बारी दोहे बना गाएंगे दुस चस्पिन और दुस सबको सबको इंजू और दूँ गई बल्ती प्रभु इंजू दो मकई रोटी और किसी पकाए चाय ने चना बथून और ये गाएंगे दोहे इंजू लस्सी इंजू और लस्सी दोहे इंजू दे नू गए छमिकता से नल्डू से नो गए दर छमिक जो इंजू थर छमिक इंजू और ये दू दोहे इंजू गई ट्रबल इंजू और दू पराठा जू। मेरा नाम इस्मत फातमा है और मैं सेकेंड ईयर की तालबा इल्म हूँ और हमने आज यहाँ पे रिवायती खाने बनाए हैं जिसमें हमने मुख्तलिफ़ डिशेस बनाए हैं, प्लप्पू, चपखुर, नमकीन चाय और मरजान, चफे, चुलीमार और ट्रबले मुख्तलिफ डिशेस बनाए हैं और जिसमें आते हैं जी फड़िंग और
زرچونگ نمکن نمکن زرچونگ یوس وغیرہ بنائے ہیں سر نورین ہوں اور میں شینانی ہوں میں گنجی رندو نیو ہائس تو میں سچ تھوٹ آنی شناؤں ڈشوں بارے ان پشر مس اور پہلا شناؤں ڈش انی جو کہ پرانا زمانہ نہیں داد مالے سے دعوت دی تو جگہ دینی سی اور ایک کال ہوں شنیشا اوگا پرانا زمانہ داد مالے سے ٹکی دی تو زیادہ تر او استعمال تھے نہیں ٹکی نہیں انی سر بیسٹ ہونس گی گا بئی اور انی شنا پرپو کا بیسان والے سی اور باقی ٹکی کا والے سی مکئی ٹکی کا میل مکئی ٹکی کا میل لسی کو ہم میل کیے تھے ہم اور انہیں آپ پورا ایسے ہی آنی ہاں تو تھینک یو سر اپارٹمنٹ سے انیلا علی آج کا ہمارا اس گرلس کالج میں کلچرل ایونٹ رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ ہماری جو کلچر ہے ہماری جو ثقافت ہے وہ دن بہ دن ختم ہوتی جا رہی ہے اور ہمارے بہت سارے بچوں کو ابھی اپنی ثقافت کے بارے میں نہیں پتہ تو ہمارے اس چھوٹی سی کاوش کا یہ نتیجہ نکلا کہ یہاں پہ ہماری بچوں نے ایسی ایسی چیزیں لے کر آئی ہیں جس میں سموار ہے اس کے علاوہ آئرن ہے جس کو ہم استری کہتے ہیں تو یہ اس طرح کی چیزیں تھیں جو پرانے وقتوں میں استعمال ہوتی تھیں جو آج کے وقتوں میں ہمیں بہت کم نظر آتی اس کے علاوہ یہاں پہ انہوں نے ڈریسز کا کیا ہوا تھا اور فوڈ کا کیا ہوا تھا جو پرانے وقتوں میں آرگینک جس خوراک ہوتی تھی وہ استعمال کی جاتی تھی جو آج کل کے دور میں بالکل ختم ہو گئی ہے تو تعلیم کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ایک ثقافت کو دوسرے ایک ثقافت کو ایک نسل سے دوسری نسل میں ٹرانسفر کرنا ہے اور جو قومیں اپنی ثقافت کو زندہ رکھتی ہیں وہ ہمیشہ دنیا کے صفوں میں قائم رہتی ہیں ان کا نام اور ان کا مقام ہمیشہ بلند رہتا ہے لیکن جو قومیں اپنی ثقافت کو بلا دیتی ہیں وہ ہمیشہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہیں تو ہمارے گرلس کالج کا اس ایونٹ رکھنے کا مقصد یہی تھا کہ ہم اپنے آنے والی نسلوں کو اپنی ثقافت کے بارے میں اویئر کریں ان کا اویئرنیس دیں اور اپنی ثقافت کو زندہ رکھیں تھینک یو السلام علیکم میرا نام سرائے نصیب ہے اور میں سائیکالوجی کی اسٹوڈنٹ ہوں اس میں ہمارے جو کلچر ہے اس کے حوالے سے ہم نے ایونٹ رکھا ہے تاکہ یہ اس لیے رکھا ہے تاکہ ہمارے جو ممبرس ہیں ہمارے یہاں کے افراد ہیں پاکستان کے ان لوگوں کو یہ میسج دینا چاہتے ہیں کہ ہمارے جو کلچر ثقافت ہے ان کو آگے تک ہمارے جو آنے والے نسلیں ہیں ان تک منتقل کریں اور یہاں پہ ہم نے مختلف اسٹال وغیرہ لگائے ہیں بلتی ڈشز اور ڈریسز وغیرہ تاکہ ہمارے جو کلچرس ہیں ان کو آگے فالو کرنے کے لیے ہمارے جو میسج دے سکے آپ سمجھ میرا نام عصمت فاطمہ ہے اور میں سیکنڈ ایئر کی طالب علم ہوں اور ہم نے آج یہاں پہ روایتی کھانے بنائے ہیں جس میں ہم نے مختلف ڈشز بنائے ہیں پلپو چپکھور نمکین چائے اور مرزان چفے چلی مار اور ٹروبلے مختلف ڈشز بنائے ہیں اور جس میں آتے ہیں جی فڑنگ اور زرچونگ نمکن نمکن زرچونگ یوس وغیرہ بنائے ہیں سر یہاں اسٹال لگانے کا مقصد کیا ہے ہم اپنی بلتی ثقافت بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دس از مہرین رباب پرنسپل گرلز کالج یہاں پہ ہم نے ایک ایونٹ آرگنائز کیا تھا ایک کلچرل ایکٹیویٹی تھی اور اس کا مقصد یہ تھا کہ جو ہماری ینگ جنریشن ہے انہیں اپنی کلچر اور ثقافت سے ہم انٹروڈیوس کریں اور بہت ساری چیزیں جو کہ ہم بھولتے جا رہے ہیں اسے ریوائیول کے طور پہ ہم نے آج کا ڈے سیلیبریٹ کیا تھا بیسکلی یہ پریزنٹیشن جو ہے یہ سائیکالوجی سوشیالوجی ڈپارٹمنٹ کی پریزنٹیشن تھی انہوں نے گلگت بلتستان کے مختلف کلچر کو شنا بلتی اور ڈفرینٹ چیزوں کو انہوں نے ریپرزینٹ کیا کھانوں کے ذریعے مختلف چیزوں کے ذریعے اور لباس کے ذریعے میوزک کے ذریعے اور شاعری اور اس طرح کی بہت ساری چیزیں وہ سنی اس میں ایون مجھے خود بھی میرا تعلق شکر سے مگر بہت سی چیزیں مجھے ایسے پتہ چلیں کہ جو میرے لیے بھی ایون نہیں تھی تو بچوں نے فوڈ پریزنٹیشن سی بچوں کی اس میں ہم نے مختلف مہمانوں کو بلایا مقصد اس ایونٹ کا یہ تھا کہ آپ کو پتہ ہے کہ گلگت بلتستان جو ہے اس کی ثقافت ایک بہت ہی منفرد اور دنیا میں سب سے قدیم ثقافت میں اس کا شمار ہوتا ہے اس کی اپنی انڈیویجوالٹی ہے ایک انفرادیت ہے اس کی تو یہ انفرادیت جو ہے پوری دنیا کے سامنے لائی جائے اسپیشلی ینگ جنریشن کو اپنی ثقافت سے بہت سی چیزیں ہم بھولتے جا رہے ہیں اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ہم نے ایسی اڈاپٹ کر لی ہیں کہ جو ہماری ثقافت کا حصہ نہیں ہے تو ہم چاہ رہے تھے کہ دوبارہ سے ہم اسے ریوائیول کریں اور اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ ثقافت کا ایک طرح سے کلچر کے بارے میں بچے جانیں اور انہوں نے ریسرچ کی اور مختلف چیزوں کے ذریعے انہوں نے اس کو پریزنٹ کیا اور آپ کو پتہ ہے ہمارے علاقے میں ایتھنسٹی ہے بہت زیادہ ہماری اپنی ویلیوز ہیں ہماری اپنی زبان ہے ہمارا اپنے اقدار ہے ہماری اپنی روایات ہیں تو ہم ایک زندہ اور بہترین روایت کی حامل قوم کے امین ہیں تو اسی کو ہم نے کوشش کی کہ ہم اس کو لوگوں کے سامنے لائیں اور آج کے اس خوبصورت ایونٹ کو آرگنائز کرنے کا مقصد بھی یہی تھا
कि बल्तिस्तान गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत को खुद दुनिया के सामने लाया जाए और हम इस सकाफत के साथ अपना रिश्ता जो है उसे हमेशा जोड़े रखें। मिसाल बतूल जो हमारे फातिमा जिन्ना में स्पोर्ट्स चल रहे थे जिसमें हम क्रिकेट मैच में जीत गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम क्रिकेट मैच में जीत गए हैं। यहाँ पे बहुत सारे मैच चले थे जिसमें हम 2-3 में जीत गए हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हम बहुत खुश हैं। मेरा नाम है मेरा, मैं यहाँ पे सोशियोलॉजी डिपार्टमेंट में एज ए विजिटिंग लेक्चरर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। बेसिकली आज का इवेंट ऑर्गेनाइज करने का मकसद ये था कि हम अपने कल्चर को कैसे प्रमोट करें, क्योंकि जो आज के हमारी नौजवान नस्ल है वो हमारे इकदार रस्म रिवाज रिवायत सबको बुला चुकी है, और आज हमने इसी हवाले से मुख्तलिफ ट्रेडिशनल स्टॉल भी लगाए और इस स्टॉल में हमने देखा कुछ ऐसी नायाब चीज़ें भी देखी जो कि आजकल हमारे कल्चर से हमारे रिवायत से हमारे ट्रेडिशन मुकम्मल नापियत हो चुकी हैं। तो इस इवेंट को ऑर्गेनाइज़ करने का मकसद ये था कि हम अपने कल्चर को, हम अपने ट्रेडिशंस को, हम अपने वैल्यूज़ को, अपने कस्टम्स को कैसे प्रमोट करें स्टूडेंट में। थैंक यू। नगीना फ्रॉम सेकेंड ईयर प्री मेडिकल, कुबरा फ्रॉम सेकेंड ईयर प्री मेडिकल, हाजरा फ्रॉम प्री मेडिकल सेकेंड ईयर, किरण फ्रॉम सेकेंड ईयर प्री मेडिकल, बनी फ्रॉम सेकेंड ईयर प्री मेडिकल, नुसरत फ्रॉम सेकेंड ईयर प्री मेडिकल।